अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको खुश आमदीद कहते हैं। तहरीक इंसाफ ने 45 फार्म मीडिया को दिखा दिए हैं। वहां पाकिस्तानी मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया मौजूद था। तमाम तर सबूत मीडिया के हवाले कर दिए हैं। 45 फार्म के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 155 से ज़ायद सीटों पर कामयाबी हासिल की है। इसका सबूत उन्होंने तमाम मीडिया को दे दिया है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और मौलाना फजल रहमान ने कल अपने एक इंटरव्यू में बहुत बड़े इंकशाफात किए हैं। उन्होंने ये बताया है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो कौन लेकर आया और किसके कहने पर आई। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। आज तहरीक इंसाफ ने एक निजी होटल में अपनी तकरीब मुनक्कद की। अपने तमाम तर जो उनके कैंडिडेट थे उनको वहाँ मदऊ किया, जिनके पास 45 फॉर्म मौजूद थे। उन 45 फॉर्म के मुताबिक वो उम्मीदवार जीते थे। वो तहरीक इंसाफ ने इंटरनेशनल मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया को सबूत दे दिए हैं एक वाइट पेपर की शक्ल में, ताकि पता चल सके कि तहरीक इंसाफ के साथ इस इलेक्शन में धांधली हुई है, अवामी मैंडेट को चोरी किया गया है। गलत तरीके से मुस्लिम लीग नून और ताकतवर हलकों ने 45 फॉर्म तैयार किए और उनको इलेक्शन कमीशन को दिया गया ताकि उसके मुताबिक अपनी मर्ज़ी के नताइज हासिल किए जाएं। ये तहरीक इंसाफ के पास एक बहुत बड़ा सबूत है, 45 नंबर फॉर्म, जिस पर हर कैंडिडेट के जो पोलिंग स्टेशन होती है उसकी मालूमात होती है कि उसने कितने वोट हासिल किए थे। उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ ने तकरीबन 155 से ज़ायद नेशनल असम्बली की सीटें हासिल की है। अगर इनके मुताबिक नताइज को देखा जाए तो तहरीक इंसाफ अकेले ही वफाक में हुकूमत बना सकती है। गो कि उनके जो उम्मीदवार थे तकरीबन 40 से 45 उनको जानबूझकर हराया गया। उसके तमाम तर शवाहिद 45 फॉर्म वो उन्होंने पाकिस्तानी मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया को दे दिया। अब देखते हैं कि किस तरह से इस मामले को देखा जाता है और तहरीक इंसाफ की जो सीटें चोरी की गई हैं उनको कैसे वापस किया जाएगा। ये तो तहरीक इंसाफ ने अपनी तरफ से एक जो उनके मुखालफिन कह रहे थे कि उनके पास 45 फार्म मौजूद नहीं हैं, वो झूठ बोल रहे हैं। लेकिन आज उन्होंने अपने तमाम कैंडिडेट्स के पास जिनके पास 45 फार्म मौजूद थे उनको मीडिया के सामने पेश कर दिया कि ये है उनके पास सबूत। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर उनके पास उम्मीदवारों के पास 45 फॉर्म मौजूद है तो किस तरह से इस इलेक्शन को चोरी किया गया, ये इसका सबसे बड़ा सबूत है। अब 45 फॉर्म के मुताबिक तहरीक इंसाफ को सीटें वापस मिल जाती हैं तो ये यकीनन तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी और वो बग़ैर किसी इत्तेहादी के वफाक में हुकूमत बना सकती है। कल मौलाना फजल रहमान ने बहुत बड़े इंकशाफात किए हैं। अरशद शरीफ जो 2 साल पहले इसी बातों की वजह से उसको शहीद कर दिया गया था, उसने ये सवाल किया था सिर्फ़ कि वो कौन था जो अमेरिका के कहने पर अदम एतमाद की तहरीक इमरान खान के ख़िलाफ़ लेकर आया। और उसका ये सवाल था कि वो कौन था जिसने अदालतों को 12 बजे खोलने का हुक्म दिया। उसने ये भी कहा कि वो कौन था जो 13 सियासी जमातों को जोड़ कर रखे, जिसने 13 सियासी जमातों को जोड़ कर रखा। इस सवालात की वजह से उसके गिर्द पाकिस्तान की ज़मीन को तंग किया गया, उसको पाकिस्तान में नहीं रहने दिया गया, उसको भगा भगा कर मारा गया। आखिरकार वो कीनिया में शहीद हो गया। वो जो भी मामला था उसके पीछे यही था कि उसने जो करदार थे अदम एतमाद के उनको बेनकाब किया था। इमरान खान को भी इसी चीज़ की सज़ा दी गई साइफ़र केस में कि उन्होंने अमरीकी साजिश और अंदरूनी जो हैंडलर थे उनको बेनकाब किया। इमरान खान को तो इस केस में 10 साल की सज़ा दे दी गई, लेकिन जो इसमें मुलव्वस थे करदार जिसका मौलाना फजल रहमान ने इंकशाफ किया। मौलाना फजल रहमान ने ये इंकशाफ किया है कि अदम एतमाद लाने का मशवरा
جنرل باجوہ اور فیض حمید نے دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سہولت کار ضرور تھے، لیکن یہ موومنٹ ان کی طرف سے آئی تھی کہ آپ نے عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لے کر آنی ہے۔ اس بات کو انڈورس کیا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے۔ پیپلز پارٹی حالانکہ اپنے جلسوں میں اور اپنی پریس کانفرنسز میں کہتی رہی کہ ہم نے جمہوریت کو بچانے کے لیے عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائے، لیکن جو انہوں نے جمہوریت کا ٹوکرا اپنے سر پر اٹھایا ہوا ہے وہ بھی ان کے سر سے اتر گیا ہے۔ سارے نقاب ہر سیاسی جماعت کے چہرے سے اتر گئے ہیں کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر عدم اعتماد کی تحریک چلائی اور اس کو کامیاب باجوہ نے بنایا۔ تحریک انصاف کے اتحادیوں کو توڑا گیا، ان کو تحریک انصاف کو بلیک میل کیا گیا، آخر کار وہ تحریک انصاف سے ٹوٹ گئے اور عمران خان کی حکومت گر گئی۔ عمران خان اپنے جلوسوں میں کہتا رہا کہ میں نے باجوہ کے پاس شوکت ترین کو بھیجا کہ اب میں نے بہت مشکل سے پاکستان کی معیشت کو کرونا کے بعد مینج کیا ہے، بہت مشکل سے سنبھالا ہے، لیکن انہوں نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا۔ وہ اندر بات ان کی مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی کے ساتھ چل رہی تھی، اس وجہ سے انہوں نے اس پر کان نہیں دھرا، کیونکہ باجوہ کو پتہ تھا اگر میں نے عمران خان کی بات مان لی تو عمران خان اگر 5 سال حکومت کر گیا تو یہ جو بیرونی طاقتیں ہیں ان کو بھی للکارے گا، اور اس کو پتہ تھا کہ آخری 1.5 سال میں یہ جنرل باجوہ، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی یا دیگر جماعتیں، ان کو پتہ تھا کہ اگر تحریک انصاف 5 سال پورے کر گئی تو انہوں نے ملک کی معیشت کو سنبھالا دے دینا ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنے فائدے کے لیے ان جماعتوں کو استعمال کیا گیا، کیونکہ اس چیز میں عدم اعتماد کی تحریک میں ان سیاسی جماعتوں کا بھی براہ راست فائدہ تھا، اس لیے انہوں نے ان کے ساتھ مل کر ساری سازش انجام دی۔ اسی سازش کو بے نقاب کرنے پر عمران خان کو 10 سال کی قید سزا سنائی گئی سائفر کیس میں۔ اور کیا پاکستان میں کوئی ایسا قانون ہے کہ باوردی حاضر ڈیوٹی سروس افسر جس نے حلف لیا ہو اور وہ ایک عوامی مینڈیٹ کے ذریعے آنے والی حکومت کو گرائے، لیکن اس کے خلاف قانون خاموش رہے، عدالتیں خاموش رہے؟ کیسا قانون ہے پاکستان میں کہ آپ ایک سابق وزیر اعظم کو تو سزا دے سکتے ہیں سائفر کیس میں کہ اس نے بیرونی طاقتوں کو للکارا ہے، لیکن جو سہولت کاری کر رہے ہیں ان کو کوئی سزا نہیں دی؟ یہ انکشاف کیا مولانا فضل الرحمان نے، کسی نے بھی اس بات کی طرف اشارہ نہیں کیا۔ گو کہ فیض حمید نے مولانا فضل الرحمان کی جو باتیں تھیں اس پر رد عمل دیا۔ فیض حمید نے کہا کہ میں اس وقت جب یہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک چلائی گئی تو میں اس وقت کور کمانڈر پشاور تھا۔ یہ جو باتیں انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان جو باتیں کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے یہ ساری باتیں کر رہی ہیں۔ فیض حمید نے جو مولانا فضل الرحمان نے باتیں کی ہیں اس کی تردید کی ہے، گو کہ ابھی تک جنرل باجوہ کی طرف سے کوئی اس کے تردید نہیں کی گئی۔ یہ جو انکشاف کیا ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک کون لایا، یہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کو آپس میں کس نے جوڑا، کون اس کو چلاتا رہا، یہ اس کا صدر یہ انکشاف کر رہا ہے کہ ہمیں عدم اعتماد لانے کا جنرل باجوہ اور فیض حمید نے کہا تھا۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اگر اس میں کوئی سچائی نہ ہوتی تو ابھی تک مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی تردید آ جانی تھی۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ تمام جماعتوں کی مشاورت اور اس وقت کے جنرل باجوہ اور اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی سے یہ سارا کچھ ہوا تھا۔